अस्सलाम वालेकुम। जनाब वज़ीर आज़म, आज की दिन की अहमियत मेरी नज़र में इसलिए भी दोबाला हो गई कि कल आपने अपने यौम तासीस के सिलसिले में अपने कारकुनान से आप मुखातिब थे, उन साथियों से आप मुखातिब थे जिन्होंने एक तवील अरसा आपके साथ मिलकर जद्दोजहद की। जब इस मुल्क के सियासी पंडित जो थे वो पाकिस्तान के तारीख और जो है हमारी जो तारीखी उफ़क़ है उस पे न तहरीक इंसाफ को देखते थे न आपकी ज़ात को देखते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज उसने एक अमली शक्ल अख्तियार की है और अल्लाह ताला ने आपको ये इज्जत बख्शनी थी और बख्शी है। मैं आपके हौसले और आपकी जद्दोजहद को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ बहसीयत आपकी जमात के वाइस चेयरमैन के। जनाब वाला, मैं आज इस पुरवकार तकरीब में उन कारकुनान को, उन नजरियाती कारकुनान को खास तौर पर खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ और सलाम करना चाहता हूँ जिन्होंने तारीकी में एक उम्मीद का दिया जलाया जो आज आपको दिखाई दे रहा है। और बहुत से लोग यहाँ तशरीफ फरमा हैं जिन्होंने आपके साथ, और बहुत से लोग ऐसे हैं जो खामोशी से पीछे रहते हैं, अगली सफों में नहीं आते, गुमनाम सिपाही हैं आपके, जिन्होंने ये मुमकिन कर दिखाया और आपको अल्लाह ने ये इज्जत बख्शी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, आज का दिन एक तारीखी दिन है और अगर मैं एक सियासी तालिब इल्म की हैसियत से ये अर्ज करूं कि 1 यूनिट के इख्तिताम के बाद और 73 के आईन के बाद अगर कोई पॉलिटिकल रिस्ट्रक्चरिंग के लिए किसी शख्सियत ने और किसी जमात ने कोई कदम उठाया है तो वो तहरीक इंसाफ है, इमरान खान है और आज की ये तकरीब है। आज इस तकरीब के जो असरात हैं वो इसके दूरस्थ नताइज आपको नजर आएंगे। ये शुरुआत है और इसके असरात जो मौर्रिख है वो उसको कलम बंद करेगा कि इसके असरात क्या दिखाई देते हैं। जनाब वाला, यहां आपसे पहले बड़ी बड़ी शख्सियात आईं, वज़ीर आज़म आए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब को हमेशा ये सुनहरा ख्वाब दिखाती थी कि अगर तहरीके पीपल्स पार्टी कामयाब हो जाती है तो जनूबी पंजाब को एक सूबे की हैसियत दी जाएगी, खुद मुख्तारी दी जाएगी। बारहा यहां वादे किए गए, शंग्रीला में तकरीबात हुई, लेकिन वो वादा इफा ना हो सका। हत्ता कि इस खित्ते के सपूत को यूसुफ रजा गिलानी को वजारत उज़्मा का कलमदान मिला। बहुत कुछ बनाया, सूबा ना बनाया, सेक्रेटेरिएट ना बनाया, यह भी तारीख का एक रिकॉर्ड है। जनाब वाला, यहां दूसरी बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून की शक्ल में यहां पंजाब में हुक्मरानी करती रही। एक नहीं कई दहाइयां उसने हुक्मरानी की। उन्होंने जनूबी पंजाब को दिया कम, यहां से लिया बहुत कुछ। नुमाइंदगी, वोट लिया, दिया कुछ नहीं। और जब जनूबी पंजाब की आवाम यहां से आवाज बुलंद करते थे तो वो सिर्फ तकसीम की बात करते थे, जनूबी पंजाब को आपस में लड़ाने की बात करते थे ताकि ये ख्वाब जो है वो शर्मिंदा ताबीर ना हो सके। 1970 जब इस मुल्क में एडल्ट फ्रेंचाइज को राइज किया गया, उस जमाने से लेकर आज की तकरीब तक जनूबी पंजाब का सुनहरा ख्वाब क़यादतें इस खित्ते को दिखाती रही। वो ख्वाब हमेशा चिकना चूर रहा और अपने पाया तकमील को ना पहुंचा। अल्हम्दुलिल्लाह, ये एजाज, ये मुनफरिद एजाज अल्लाह ने इमरान खान आपके हिस्से में रखा था और तहरीके इंसाफ को ये अल्लाह ने एजाज देना था। तारीख बदलने का, धारा बदलने का, रुख मोड़ने का जो एजाज है वो अल्लाह ने आपको और आपकी जमात को दिया।
جناب والا، ہمارے ناقدین، میں اسمبلی میں بھی ہوتا ہوں اور باہر بھی ہوتا ہوں، آئے دن محفلوں میں کو یہ اللہ نے اعزاز دینا تھا، تاریخ بدلنے کا، دھارا بدلنے کا، رخ موڑنے کا جو اعزاز ہے وہ اللہ نے آپ کو اور آپ کی جماعت کو دیا۔ جناب والا، ہمارے ناقدین، میں اسمبلی میں بھی ہوتا ہوں اور باہر بھی ہوتا ہوں، آئے دن محفلوں میں کو یہ اللہ نے اعزاز دینا تھا، تاریخ بدلنے کا، دھارا بدلنے کا، رخ موڑنے کا جو اعزاز ہے وہ اللہ نے آپ کو اور آپ کی جماعت کو دیا۔ جناب والا، ہمارے ناقدین، میں اسمبلی میں بھی ہوتا ہوں اور باہر بھی ہوتا ہوں، آئے دن محفلوں میں کو یہ اللہ نے اعزاز دینا تھا، تاریخ بدلنے کا، دھارا بدلنے کا، رخ موڑنے کا جو اعزاز ہے وہ اللہ نے آپ کو اور آپ کی جماعت کو دیا۔ جناب والا، ہمارے ناقدین، میں اسمبلی میں بھی ہوتا ہوں اور باہر بھی ہوتا ہوں، آئے دن محفلوں میں کا پیسہ اور جگہ منتقل ہو جاتا تھا اور یہاں کی پسماندگی اور یہاں کی محرومی جو کی توں رہی۔ یہ آج ایک لمبی تاریخ ہے، 70 سے لے کر اور آج تک اس کے پیچھے ایک طویل داستان ہے، وقت نہیں ہے اس پہ جانے کا۔ جناب والا، دوسرا تاریخی فیصلہ جو آپ نے کر دیا کہ آپ نے کہا کہ یہاں کی آبادی کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے ترقیاتی رقوم کو مختص کیا جائے اور رنگ فینس، پھر ایم ڈی اے کا پیسہ کہیں اور منتقل ہو جاتا تھا۔ اب ایسا نہیں ہوگا۔ جو جنوبی پنجاب کے لیے پیسہ مختص کیا جائے گا وہ اگر کوئی سلو پروجیکٹ موونگ پروجیکٹ ہے اور اگر فاسٹ موونگ کے درکار ہے، جنوبی پنجاب کا پیسہ جنوبی پنجاب کے پروجیکٹ میں جائے گا، کہیں اور نہیں جائے گا۔ یہ بہت بڑی تبدیلی ہے۔ لوگ کہتے ہیں تبدیلی کیا ہے؟ یہ ہے تبدیلی۔ تحریک انصاف کے کارکنان تھڑوں پر جا کر، بازاروں میں جا کر، چوراہوں میں جا کر بتاؤ کہ تبدیلی، عملی تبدیلی کا یہ آج ایک نمونہ آپ کے سامنے پرو دیا گیا ہے۔ جناب والا، یہ علاقہ ہنرمند لوگوں کا ہے، لائق بچے یہاں ہیں، لیکن ملازمتوں میں حصہ ان کو کبھی نہیں ملتا تھا۔ یا یہاں کی یونیورسٹیز دیکھ لیں، یہاں کے کالجز دیکھ لیں، یہاں کی محرومیاں دیکھ لیں، کبھی ان کو موقع نہیں ملتا تھا۔ ایک تاریخی فیصلہ کیا تھا اور تاریخ کا طالب علم ہونے کے ناطے میں کہوں گا، ذوالفقار علی بھٹو نے فیصلہ کیا تھا۔ رورل سندھ کی محرومی کو دیکھتے ہوئے اس نے فیصلہ کیا تھا کہ اربن کوٹا ہوگا اور سندھ کا رورل کوٹا ہوگا، اور اس کوٹے کی وجہ سے آج جو سروسز میں سندھی ہے وہ اس کی بدولت ہے۔ آج جو آپ ایک تاریخی فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، جنوبی پنجاب کے لوگوں خوش قسمت ہو کہ عمران خان کے ہاتھوں یہ فیصلہ ہونے والا ہے کہ جنوبی پنجاب کے ہونہار لائق بچوں اور بچیوں کے لیے علیحدہ کوٹا مختص کیا جائے گا، جس میں آپ کے بچے سول سروس میں جائیں گے، ڈی سی لگیں گے، پولیس سروس میں جائیں گے، کسٹم سروس میں جائیں گے، ہائی کورٹ کے ججز بنیں گے۔ جب انشاءاللہ صبح بنے گا آپ کا علیحدہ ہائی کورٹ ہوگا اور آپ کے ججز یہاں سے، آپ کے قابل لائر جو ہیں وہ ایلیویٹ ہو کے ججز بنیں گے۔ جناب والا، اگر ابھی بھی تبدیلی ان کو دکھائی نہیں دیتی تو پھر ان کو ایک سیاسی چشمہ میں پیش کر دوں گا۔ جناب والا، آج ابھی آپ نے بہت سے پروجیکٹس کا سنگ بنیاد رکھا ہے اور ان کا اعلان کیا ہے۔ ملتان کے ممبران جو تشریف فرما ہیں، آپ کو مبارک کہ آج وزیر اعظم عمران خان نے عثمان بزدار صاحب کی مشاورت سے، وزیر خزانہ کی مشاورت سے، ملتان ضلع کے لیے
30 अरब रुपए का तरक्याती प्रोग्राम का ऐलान किया है। 30 अरब यक जुम्बिश कलम यह ऐलान किया है। कहना आसान है, महदूद वसाइल के लिए करना यह बहुत तारीखी है। जनाब वाला, मुल्तान है क्या? मुल्तान वजीर आजम पाकिस्तान जनूबी पंजाब का पॉलिटिकल नर्व सेंटर है। अयूब के खिलाफ जब तहरीक चलती है तो हरावल दस्ता मुल्तान का, निजाम मुस्तफा की तहरीक चलती है तो मुल्तान, जजेस की बहाली और जुडिशरी की रेस्टोरेशन की बात होती है, मुल्तान उसमें कलीदी किरदार अदा करता है। और आज ये वो मुल्तान है जब नाउमीदी थी और पूरे पंजाब में तहरीक इंसाफ को सिर्फ 8 सीटें मिली थी, तो इस शहर मुल्तान ने उस नाउमीदी में भी उम्मीद के दिए जलाए थे और चांद पर मोहर लगाकर 2013 में मुझे और जावेद हाशमी को यहां से मैंने मुंतखब किया था। तो मुल्तान आपके साथ नजर मिला चुका था, मुल्तान आपके साथ दिल मिला चुका था। और 2018 में 6 कौमी असेंबली की सीटें हैं और 6 की 6 सीटों पर क्लीन स्वीप करती है तहरीक इंसाफ। तब्दीली ये नहीं तो और क्या है, मैं पूछना चाहता हूं। एमपीएस यहां आज 13 एमपीएस तशरीफ फरमा है जिनका ताल्लुक मुल्तान से है। ये बहुत बड़ा एजाज है और ये क्रेडिट आपकी क़यादत को जाता है, ये क्रेडिट आपके विजन को जाता है, ये क्रेडिट आपके नजरियाती कारकुन को जाता है और ये क्रेडिट जनाब वजीर आजम उस खामोश वोटर को जाता है जो खामोशी से अपने घर को निकला, अपने घर से निकला, कतारों में खड़ा हुआ, औरतें, बच्चे, बूढ़े व्हील चेयर्स पर निकले, आया, मोहर लगाई, घर चले गए। न कभी आपको मिले, न शायद कभी आपको मिले, लेकिन आपके विजन से उनका दिल मिल गया, उनका दिमाग मिल गया और ये तब्दीली मुमकिन हो सकी। आसान नहीं होता टू ब्रेक द मोल्ड इन अ 2-party सिस्टम। प्राइम मिनिस्टर्स नेवर इजी टू ब्रेक द मोल्ड, लेकिन इस इलाके ने, इस खित्ते ने 6 की 6 सीटें देकर दे ब्रोक द मोल्ड एंड इंटेंस पीटीआई इंशाअल्लाह वक्त के साथ साथ ये दरख्त जो है वो तनावर होगा। जनाबे वाला, मैं अपनी आखिरी बात जो करना चाहता हूं वो ये है, आपने कभी आसान रास्ता तलाश नहीं किया। ये आपका मिजाज है, ये आपका किरदार है। लोग सियासत में शॉर्टकट तलाश करते हैं, लोग आसानियां तलाश करते हैं। आपने हमेशा चैलेंजेस को कबूल किया। मैं पूछता हूं दोस्तों, जनूबी पंजाब की आवाम से मैं मुखातिब हूं। माहिरीन कहते थे कि कैंसर का अस्पताल नहीं बन सकता और वो भी मुफ्त इलाज करे गरीबों का, और इट वॉज नॉट इजी, आपने कर दिया। लोग कहते थे कि क्या दीवाने का ख्वाब है कि एक देही इलाके में नमल यूनिवर्सिटी की बुनियाद रख रहा है, नाकाम होगी, और आज वहां इंटरनेशनल लेवल की वहां तालीम दी जा रही है। आसान ना था, मुमकिन हो गया। जनाबे वाला, 2 जमातें जो इंट्रेंच थी, लंबी जेब, लंबे हाथ, लंबे इरादे, लंबे प्रोग्राम, दफन कर दिया आपकी क़यादत और आपकी सियासत ने। और आज तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वाहिद जमात है जिसने वफाकी लबादा ओढ़ा है, जिसकी वफाक की शक्ल है। महदूद होकर रह गई पीपल्स पार्टी रूरल सिंध तक, महदूद होकर रह गई मुस्लिम लीग एक इलाके तक, महदूद होकर रह गई नेशनलिस्ट पार्टीज, और आज तहरीक इंसाफ ट्रूली अगर कोई मुल्क में एक फेडरलिज्म को रिप्रेजेंट कर रही है पार्टी, तो वो आपकी जमात है जिसके बानी चेयरमैन आप हैं, इमरान खान आप हैं। जनाबे वाला, आज कौन कहता है कि करप्ट एलिमेंट को और माफियास को हाथ डालना, कौन कहता है आसान है? जानते हुए कि कौमी असेंबली में आपके पास चंद वोटों की बर्तरी है, जानते हुए कि सेनेट में 2.5 साल हम अक्सरियत नहीं, हम अकलियत में थे, कानून साजी करना चाहते थे, तब्दीली के बीज बोना चाहते थे, लेकिन अकलियत की वजह से हम सेनेट में वो कानून साजी न कर सके क्योंकि हमारी वहां मेजॉरिटी न थी। कौन नहीं जानता कि मखलूत हुकूमत
چلانی کبھی آسان نہیں ہوتی، اور پنجاب میں آج مخلوط حکومت ہے جو بزدار صاحب آپ چلا رہے ہیں. مجھے آپ کی مشکلات کا بھی احساس ہے، لیکن یہ آسان نہ تھا، ہوا. لیکن آپ کو میں یہ عرض کر دوں کہ انشاءاللہ آپ اپنے ارادوں میں پختہ رہیے. پاکستان کا جو خاموش سپاہی ہے، پاکستان کا جو خاموش ووٹر ہے، وہ اظہار کرے گا. انتظار کیجئے، انتظار کیجئے، اظہار کا وقت آئے گا، اور 2023 میں اس کا اظہار کا وقت آئے گا، اور انشاءاللہ تحریک انصاف ایک اور فتح جو ہے تاریخی حاصل کرے گی. جناب والا، کون نہیں جانتا کہ جب معیشت جس کو آپ نے سنبھالا وہ زبوں حالی کا شکار تھی. All the economic, macroeconomic indicators were pointing in the wrong direction. اور 2.5 سال میں آپ نے اس کو سٹیبلائز کرنے میں گزار دیا. کون نہیں جانتا کتنی مشکلات تھی، کون نہیں جانتا یہ آسان کام نہ تھا. ہو رہا ہے، سٹیبلائزیشن ہوئی، اور اب انشاءاللہ گروتھ کی طرف آپ کا جانے کا ارادہ ہے. گروتھ سے مراد میرے دوستو ہے غربت میں کمی، روزگار کا پیداوار، روزگار کی جو ہے اس کے مواقع کا پیدا ہونا، اسے گروتھ کہتے ہیں. جناب والا، کون نہیں جانتا کہ مہنگائی کا جن جب بوتل سے باہر آ جائے تو اس کو واپس بوتل میں بند کرنا آسان نہیں ہوتا. لیکن انشاءاللہ میرا ایمان ہے اور مجھے آپ کے ارادوں کا علم ہے کہ انشاءاللہ آج ہم پر جو بڑی تہمت ہے مہنگائی کی، میرے مولا نے چاہا اس کے حبیب کے صدقے اس جن کو بھی بوتل میں بند کریں گے، مافیاز کو بھی بند کریں گے، اور کرپٹ ایلیمنٹ کو بھی بند کریں گے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنے ارادوں میں پختہ رہنا ہے. آپ نے اپنے کور پرنسپل جو آپ کے ہیں، جس پہ آپ نے کبھی کمپرومائز نہیں کیا. اگر آپ نے کور پرنسپل پہ کمپرومائز کرنا ہوتا تو جب 20 ایم پی ایز نے پیسے لے کر ووٹ لے کر سینٹ کے اپنے ووٹ بیچے تھے کے پی کے میں، تو ان کو آپ اپنے ایک فیصلے میں اٹھا کے پارٹی سے باہر نہ پھینکتے. اسے کہتے ہیں قیادت، اسے کہتے ہیں تبدیلی، اسے کہتے ہیں ملک کے لیے ایک نیا راستہ تلاش کرنا. میرے ساتھیوں، میرے دوستوں، اور آخری بات، آپ کا اللہ پہ پختہ ایمان ہے اور آپ کے اندر نبی کے عشق کا جذبہ ہے. مجھے علم ہے. میں وہاں موجود تھا نیو یارک میں جنرل اسمبلی میں جب آپ مخاطب تھے، اور آپ کی ہدایت پر مجھے یہ اعزاز حاصل ہوا کہ نیامی میں، نائجر میں جو کاؤنسل آف فورن منسٹرز کا اجلاس تھا، حرمت رسول کے لیے، عظمت رسول کے لیے، ناموس رسالت کے لیے آپ کے کہنے پر میں قرارداد لے کر گیا، اور تمام 57 کے 57 ممالک نے پاکستان کی قرارداد پر اتفاق رائے کیا. کون کہتا ہے کہ ہم اس سے غافل ہیں؟ نہ غافل تھے نہ ہوں گے، کیونکہ یہ ہمارا ایمان اور عقیدے کا حصہ ہے. جناب والا، میں آج صبح سحری کے وقت لوٹا ہوں، آپ کے علم میں ہے. آج میں آپ کو بتانے آیا ہوں، اور جنوبی پنجاب کے دوستوں سن لو، ایران کی قیادت سے میری عمران خان کے ناموس رسالت کا جو ان کا تصور ہے، صدر ایران سے اور وزیر خارجہ سے تفصیلی گفتگو ہوئی، اور وہ آج آپ کے ساتھ اور آپ کے اس نقطے کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. میری یو اے ای میں ملاقات ہوئی شیخ عبداللہ سے، وہ متفق ہیں. میری ترکی میں جناب مہوت چاوشولو سے ملاقات ہوئی. صدر اردوغان کا پیغام ہے، سلام بھی ہے اور پیغام بھی ہے، اور کہہ رہے ہیں ہم متفق ہیں. اور انشاءاللہ کل انشاءاللہ میں انڈونیشیا کی وزیر خارجہ سے بات کروں گا، اور انشاءاللہ جب آپ کے ساتھ سعودی عرب جاؤں گا تو انشاءاللہ سعودی فرما روا سے بھی یہ بات کی جائے گی کہ ناموس رسالت کے لیے ہم نے کام کرنا ہے. جوش اپنی جگہ، ہم نے ہوش سے فتح حاصل کرنی ہے، اور ہم نے ایک انٹرنیشنل کنسنسس امہ کو یکجا کرنا ہے، اور ایک انٹرنیشنل کنسنسس بلڈ کرنا ہے. اور میری دعا ہے، اور میری چھٹی حص کہتی ہے کہ اس میں بھی اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابی دے گا، کیونکہ دلوں کے راز
हम एक दूसरे से पर्दे कर सकते हैं, हम एक दूसरे से फरेब कर सकते हैं, हम एक दूसरे को धोखे दे सकते हैं, लेकिन वो नीली छतरी वाला दिलों के राज पहचानता है, वो असलियत जानता है, और उसका वो जानता है कि आपके दिल में हजूर की हुर्मत और मोहब्बत का जो इश्क है वो क्या मौजे मार रहा है। तो आइए, मत आप ये तसव्वुर कीजिए कि जरा फलाने ने कुछ कह दिया, 4 MNA 4 MPA बिगड़ गए, ये हो गया। कोई नहीं बिगड़ेगा। जो बल्ले के निशान पर, इमरान खान के बलबोते पर टिकट लेकर आया है, लाइन खींच दो, या इधर हो जाओ या उधर हो जाओ। ये तीतर बटेर नहीं चलेगा। और ये तहरीक इंसाफ के कारकुनों का, ये तहरीक इंसाफ के कारकुनों का पैगाम है। और डट जाएं, परवाह ना करें। इज्जत अल्लाह देता है, इक़्तिदार वो देता है। किसी ने उड़ा के हुमा नहीं बिठा दी। 22 साल की जद्दोजहद है, और उस जद्दोजहद की पासदारी के लिए आपका कारकुन, आपका नजरियाती कारकुन आपके साथ है। सादा जरूर होगा, जनूबी पंजाब का तबका समझता सब कुछ है। शुक्रिया।